मतलब करप्शन के पैसे लगा रहे हैं और वहाँ पे पढ़ाना क्या है, सीरत नबी। सीरत नबी पढ़ाने वाले लोग जो है ना वो बड़े ज़बरदस्त होने चाहिए। वो ऐसे नहीं होने चाहिए जैसे बुशरा बीबी हैं और इमरान खान। इससे ज़्यादा घटिया बात कोई हो सकती है जो ये आपको बेच रहे हैं, बुशरा बीबी और इमरान खान। इन दोनों ने तोशाखाना के तोहफे बेच दिए। शर्म करो पीटीआई वालों, तुम या तो बन जाओगे इमरान रियाज, उसकी तो लॉटरी लग गई थी तो आर्मी से खबरें आती थी, तो वो उस जमाने की जो आर्मी थी, उस जमाने की एस्टैब्लिशमेंट जो थी, जनरल बाजवा, जनरल फैज की खबरें बोलता था, लोगों को लगता था वाह जी वाह, बुशरा बीबी इस तरह इमरान खान काबू उसने किया हुआ था। बुशरा बीबी कहती थी देखिए जी ये होने वाला है, बाद में हो जाता था और इमरान कहता था वाह जी वाह क्या बात है, बड़ी रूहानी है मेरी बीवी जो है। झूठ बोलते हो, मुनाफिकत करते हो। मलिक रियाज ये करप्ट तरीन आदमी है। फाइलें मूव करता हूँ, रिश्वतें देता हूँ, रिश्वत के बगैर कारोबार ही नहीं हो सकता। ये साफ कह रहा है मैं करप्ट हूँ, ऐसी की तैसी तुम्हारी जो मर्जी कर लो मेरा। और इमरान खान और बुशरा बीबी इन्होंने इसके साथ दोस्ती की, घरेलू ताल्लुकात थे इनके। इससे ज्यादा घटिया बात कोई हो सकती है। ये किस किस्म के फ्रॉडी हैं ये सारे के सारे। अल कादर यूनिवर्सिटी के हवाले से दो बयानिया बना रही है पीटीआई। पहला बयानिया ये है कि ये सीरत नबी पढ़ाना था वहाँ पे और इसलिए वो जो कुछ भी हो रहा है इसलिए हो रहा है क्योंकि वहाँ सीरत नबी ना पढ़ाई जा सके। इससे बड़ी जाहिलाना बात कोई हो नहीं सकती। पूरे पाकिस्तान में हर जगह इस्लामियत भी पढ़ाई जाती है, सारे स्कूलों कॉलेजों में। उसके अलावा भी लोगों के घरों में उनके रूहानी किताबें पढ़ी हुई हैं। मुसलमानों के घरों में कुरान है, मसीहियों के घर में बाइबल है। इसी तरह हमारे यहाँ पे जो सिख रहते हैं और इसी तरह यहाँ पे जो हिंदू रहते हैं उनके पास भी अपने अपने गीता या वो जो उनके ग्रंथ हैं वो सारे हैं। तो वो लोग जो हैं वो तो किसी न किसी तरीके से मजहब के साथ जुड़े ही हुए हैं। तो सीरत नबी भी जो है तमाम मुसलमानों के साथ जुड़ी हुई है, तमाम मुसलमानों को पता है इसका। तो ये कौन ऐसा मुसलमान होगा, ये सारे आखिरकार हुक्मरान तो सारे मुसलमान ही है ना। तो ये सारे क्यों चाहेंगे कि सीरत नबी ना पढ़ाई जाए। तो ये तो नहायत एक इससे ज्यादा मज़हका खेज और बुरी बात कोई नहीं हो सकती। मेरा ख्याल है कि ये बाकायदा एक जुर्म कर रहे हैं। ये लोगों को बता रहे हैं कि आप तो बहुत बुरे हैं, हम बड़े नेक हैं। लेकिन अब इनकी नेकी पे आते हैं। देखिए सीरत नबी पढ़ाने वाले लोग जो है ना वो बड़े ज़बरदस्त होने चाहिए। वो ऐसे नहीं होने चाहिए जैसे बुशरा बीबी हैं और इमरान खान हैं। इन्होंने क्या किया, पहली बात तो ये है कि इन्होंने ये जो ज़मीन ली है ये ली है मलिक रियाज से। मलिक रियाज से ज़्यादा करप्ट आदमी, ये करप्ट तरीन आदमी है पाकिस्तान का। ये मेरे खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकता। मैं इसको जो मर्जी कहूँ, मैं जितने भी करप्ट लोग हैं उनको जो मर्जी कहूँ, क्योंकि मेरी कोई फाइल नहीं है, क्योंकि मैं करप्ट नहीं हूँ। मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है किसी के पास, ना मैंने कुछ किया है। तो इसलिए मैं तो आराम से कह सकता हूँ ना मैंने इनसे कोई लेना देना है। मैं तो लालची आदमी नहीं हूँ, छोटे से घर में रहता हूँ। तो ये जो मलिक रियाज है ये करप्ट तरीन आदमी है, सबको पता है। और ये खुद कहता है ना, ये कहता है मैं फाइलें मूव करता हूँ, ये कहता है मैं रिश्वतें देता हूँ, ये कहता है रिश्वत के बगैर कारोबार ही नहीं हो सकता। ये इसकी ऑन रिकॉर्ड बातें हैं। मतलब ये इस हद तक ऐसा आदमी है दीदा दलेर, मतलब इसको फर्क ही नहीं पड़ता। ये साफ कह रहा है मैं करप्ट हूँ, ऐसी की तैसी तुम्हारी जो मर्जी कर लो मेरा। ये वाला आदमी है। ये इतना ताकतवर अपने आप को समझता है कि ये तमाम पाकिस्तान के लोग जो बड़े बड़े हैं उनको चैलेंज कर रहा है एक तरह से कि मैं तो समझता हूँ कि कारोबार यहाँ हो ही नहीं सकता रिश्वत के बगैर। फिर ये साथ ये भी कहता है कि यहाँ पे कोई एक दुकान भी आप ईमानदारी के साथ नहीं चला सकते। ये वो आदमी है। और इमरान खान और बुशरा बीबी इन्होंने इसके साथ दोस्ती की, इसके साथ ताल्लुक रखा, ये घरेलू ताल्लुकात थे इनके। और ये जो मलिक रियाज है ये इमरान का डोनर भी है शौकत खाना में भी, ये भी याद रखें। तो अब ये लोग जो है सीरत नबी की बात करेंगे। मतलब वो जो पैसा आ रहा है उस जो जगह है अल कादर यूनिवर्सिटी, जो रूहानी यूनिवर्सिटी उन्होंने जाली किस्म की बनाई है, उसमें जो पैसा आ रहा है वो करप्शन का आ रहा है। मतलब करप्शन के पैसे लगा रहे हैं और वहां पे पढ़ाना क्या है, सीरत नबी। मतलब इससे ज्यादा घटिया बात कोई हो सकती है जो ये आपको बेच रहे हैं। ये किस किस्म के फ्रॉडी हैं ये सारे के सारे, ये इमरान खान, बुशरा बीबी और ये जो पीटीआई है पूरी। दूसरी बात ये है कि इमरान खान वो आदमी है जिसने एक छोटी सी बच्ची, अपनी बहुत छोटी बच्ची थी उस वक्त, वो जब इसको छोड़ के भाग गया था, कैलिफोर्निया में एक अदालत ने इसके खिलाफ फैसला दिया। उस अदालत ने कहा कि सीता वाइट ने जो मुकदमा किया है कि इमरान खान इस बच्ची का बाप है, उसको बुलाएं ताकि उसका डीएनए टेस्ट किया जा सके। इमरान वहां से भाग गया, सीता वाइट रोती रही। उसके बाकायदा वीडियोज हैं, वो पड़े हुए हैं इंटरनेट पे, पड़े हुए हैं सारे सोशल मीडिया पे पड़े हुए हैं। वो रोती रही। लेकिन ये आदमी, मैं इसमें मजहबी बात कर ही नहीं रहा, ये ज़हन में रखें, ये मजहबी बात नहीं है, ये अखलाकी बात है। ये बात इस तरह की है कि जैसे कोई बंदा कितना को गैरतमंद या बेगैरत है। इमरान वो बेगैरत है जो अपनी छोटी सी बच्ची को वहां पे छोड़ के भाग गया सिर्फ इसलिए ताकि इसको उसकी माँ सीता वाइट से शादी ना करनी पड़े। ये आदमी में सीरत नबी की तालीम देगा। फिर ये जो इमरान और बुशरा है, ये दोनों तोशाखाना से इन्होंने पैसे कमाने के लिए तोहफे बेचे। उस वक्त ये प्राइम मिनिस्टर था, बड़े जोबन पे था और लोगों को अंदर करवा रहा था, करप्शन के नारे मार रहा था, बड़ा कुछ कर रहा था। इसको इतनी शर्म नहीं आई इस बेशरम आदमी को कि तेरे पास अरबों की जायदादें हैं, तेरे पास
14 جدادیں ہیں جو جن میں 3 بڑے گھر بھی ہیں. ایک تو بہت ہی بڑا گھر ہے 300 کنال کا, اربوں کی پراپرٹی ہے. پھر 8 کنال کا گھر ہے لاہور میں, وہ بھی اربوں کی پراپرٹی ہے. اس کے بعد اس کے علاوہ اور بھی اس کے بعد جدادیں ہیں جو 11 کے قریب اس کے پاس لینڈز ہیں جہاں پہ زرعی زمینیں ہیں یا جن سے اس کو پیسے آتے ہیں, اور یہ سارا کچھ اس کے نام پر جو ہے یہ اس نے کاغذات میں لکھا تھا, ان کاغذات میں جو کہ الیکشن کمیشن میں اس نے جمع کرائے تھے جب اس نے الیکشن لڑا تھا 2013 کا. یہ میں اس کے پورے آپ کو گوشوارے بتا رہا ہوں جو اس نے بتائے تھے. 14 جدادیں. اب 14 جدادیں اس کی ہیں. بشرا بی بی کی بھی اپنا گھر ہے بندی گالہ میں عمران خان کے علاوہ, اور اس کے علاوہ بشرا بی بی کی اور بھی جدادیں ہیں. تو یہ بڑے امیر لوگ ہیں, یہ میری طرح نہیں ہے, یہ آپ کی طرح نہیں ہے, یہ بڑے امیر لوگ ہیں, ارب پتی لوگ ہیں, اور یہ پاکستان کی اشرافیہ کا حصہ ہیں. پاکستان کی جو امیر سیاسی اشرافیہ ہے, حکمران طبقہ ہے, یہ اس کا حصہ ہیں. یہ کبھی اپوزیشن میں ہوتے ہیں, کبھی یہ رولنگ کلاس میں ہوتے ہیں, مطلب کبھی یہ حکومت میں ہوتے ہیں. ان دونوں نے توشہ خانہ کے تحفے بیچ دیے, اور یہ پہلے کہتا تھا کہ توشہ خانہ کے جو تحفے بیچتا ہے وہ یہ دیکھیں کیا کرتا ہے, پاکستان کے خزانے سے پیسے چلے جاتے ہیں. اس نے بیچ دیے اور جعلی رسیدوں پہ, مطلب کچی رسیدوں پہ بیچے اس آدمی نے. اس طرح کا تو یہ آدمی ہے, یہ سیرت نبی پڑھائے گا, یہ آدمی سیرت نبی پڑھائے گا ہمیں. پھر منی لانڈرنگ کے اس کے اوپر بہت بڑے بڑے کیسز ہیں. پھر شوکت خانم کا پیسہ جو ہے اس کے اوپر یہ الزام ہے, آج تک وہ کیس چل رہا ہے کہ جس میں یہ کیا کہا جاتا ہے کہ اس نے وہ پیسے انویسٹ کیے دبئی میں, اور پتہ نہیں کہاں پہ, مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا, لیکن پاکستان سے باہر وہ پیسے انویسٹ کیے, اور وہ پیسہ جو ہے وہ ان کا تھا, شوکت خانم کا, جو کہ ایکچولی وہ کر ہی نہیں سکتا. یہ لیگلی اس طرح پاسبل ہی نہیں ہے, اور اس نے وہ کیے اور اس میں ان کو نقصان ہو گیا. اچھا اگر لیگلی پاسبل بھی ہے, ان کا کوئی انہوں نے اس طرح کا ڈاکومنٹ لکھ دیا ہوا NGO کا اپنی, اس کے باوجود ان کو نقصان ہوا. اس کا مطلب کیا ہے کہ شوکت خانم کے پیسے ڈوب گئے. یہ آدمی سیرت نبی پڑھائے گا ہمیں. یہ شروع سے ایک مذہب فروش آدمی ہے, منافق مذہب فروش آدمی ہے. یہ آج بھی یہی کر رہا ہے. اس کے سارے لوگ, وہ شباز گل اتنا گندا گھٹیا آدمی ہے, وہ سیرت نبی کی بات شروع کر دیا اس نے. جبران الیاس ہے, بہت گندا آدمی ہے, سوشل میڈیا کا ہیڈ ہے عمران کا, یہ اس نے سیرت نبی کی بات شروع کر دیا ہے. تو شرم کرو PTI والوں کہ سیرت نبی کی باتیں نہ کرو, سیدھی سیدھی بات کرو کہ تم نے ملک ریاض ایک کرپٹ آدمی تھا, اس کے 190 ملین پاؤنڈ تم نے جو ہے وہ بچا لیے اس کے, اور اس نے آپ کے احسان کے ریٹرن میں اس نے آپ کو اتنی زمین دی اور ساتھ پیسے بھی دیے, جو کہا جاتا ہے کہ 250 ملین کے قریب ہیں, اس کو پیسے بھی دیے گئے. تو ایک تو یہ بیانیہ یہ بنا رہے تھے, وہ میں نے بیانیہ سائٹ پہ کر دیا. اب دوسرا بیانیہ وہ یہ بنا رہے ہیں کہ عمران خان کے اوپر جو کیس ہے, وہ کیس تو صرف یہ ہے کہ جی انہوں نے بے ضابطگی کی ہے قانونی, مطلب انہوں نے کیبنٹ سے اپروول نہیں لی, بند لفافے پہ اپروول لے لی. تو صرف کیس یہ ہے, یہ کرپشن کا تو کیس ہی نہیں ہے. اور شرم کرو. یہ سمینہ پاشا ایک لڑکی ہے, پھر یہ زبیر ایک وہ چھوٹا سا ینگ سا جرنلسٹ ہے, پھر وہ ایک احمد پراچا نام ہے شاید اس کا, بدتمیزی کر رہا ہوتا کہ ٹویٹر پہ میرے ساتھ بھی بک بک کر رہا تھا. یہ سارے لگے ہوئے ہیں کہ جی نہیں جی یہ تو اصل میں کیس ہی اس کا نہیں ہے. او بھائی تم لوگ مڈل کلاس کے لوگ ہو, اور یہ جتنے بھی PTI کے لوگ ہو زیادہ تر مڈل کلاس کے, ورکنگ کلاس کے لوگ ہو, غریب لوگ ہو نا, یا چلو اسٹرگلنگ لوگ ہو, پیسہ بنانے کی کوشش کر رہے ہو. تم میں سے کچھ بنا بھی جائیں گے, جیسے عمران ریاض جیسا گھٹیا آدمی جو کہ اس طرح کی بکواس کرتا رہتا ہے سارا وقت عمران کے حق میں, اور یوٹیوبر ہے صرف, اور جھوٹ بولتا ہے سارا دن آ کے, اور جھوٹ بولنے کی وجہ سے پیسے بناتا ہے. شباز گل بھی یہ کرتا ہے, اور محیط پیرزادہ بھی یہ کرتا ہے. وہ اور بھی بہت سے لوگ ہیں, ان کے نام مجھے بھول گئے ہیں, ان کے نام بھی اس قابل نہیں ہے کہ میں ان کے نام لوں ادھر. تو یہ سارے کے سارے پیسہ بنانے کے لیے سب کرتے ہیں. اب تم یا تو بن جاؤ گے عمران ریاض, تو بن جاؤ, شاید ہی کوئی تم میں سے بنے, کیونکہ اس کی تو لاٹری لگ گئی تھی. اس کو تو آرمی سے خبریں آتی تھی, تو وہ اس زمانے کی جو آرمی تھی, اس زمانے کی اسٹیبلشمنٹ جو تھی جنرل باجوہ, جنرل فیض کی, تو وہ جا کے خبریں بولتا تھا, لوگوں کو لگتا تھا واہ جی واہ. اور یہ بشرا بی بی اس طرح عمران خان کو قابو نے کیا ہوا تھا. بشرا بی بی کہتی تھی دیکھیں جی یہ ہونے والا ہے, اور بعد میں ہو جاتا تھا, اور عمران کہتا تھا واہ جی واہ کیا بات ہے, بڑی روحانی ہے میری بیوی جو ہے. تو یہ اس طرح کی تو حرکتیں کرتے تھے, اس بیچارے جاہل کو پاگل بنایا ہوا تھا. اب یہ جو آپ لوگ ہیں, آپ لوگوں کے پاس تو پیسے نہیں ہیں, یا آپ پیسے کمانے کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو صرف یہ کیس ہے, آپ کو نہیں پتا کہ ملک ریاض کرپٹ ہے. آپ صرف یہ بات بتاؤ, ساری باتیں چھوڑو, ملک ریاض کرپٹ ہے یا نہیں ہے, کرپٹ ہے یا نہیں ہے. اگر آپ کہو گے نہیں ہے تو شرم کرو, وہ تو خود کہہ رہا ہے کرپٹ ہوں, تو جھوٹ بولتے ہو, منافقت کرتے ہو. اگر آپ کہتے ہو کہ وہ ہے, تو اب مجھے یہ بتاؤ کہ اگر وہ کرپٹ ہے تو عمران اس کے ساتھ کیا کر رہا تھا؟ مطلب مدینہ کی ریاست بنانے والا, سیرت نبی سکھانے والا, اس کا کیا تعلق تھا؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ ساری پالیٹکس اس نے جو ہے وہ بیس کی ہے اپنی, یا بلڈ کی ہے ایک چیز پہ, کرپشن. میں اس کے خلاف ہوں, اس کے خلاف ہوں. یہ پاکستان کے کرپٹ ترین آدمی کا دوست بن گیا, اور اسے اس نے اس طرح کی چیزیں کرنی شروع کر دی. تو شرم کرو, کچھ شرم کرو, تم سارے شرم کرو. بغیرت ہو تم, بغیرت ہو سارے. مطلب عمران خان نے یہ لفظ بولا تھا نا, اس لیے میں تمہارے لیے بول رہا ہوں, کیونکہ عمران خان اگر لفظ نہ بولتا میں بھی نہ بولتا. میں نے کبھی ایسا کوئی لفظ نہیں بولا سخت عمران خان کے خلاف جو اس نے پہلے نہ بولا ہو کسی نہ کسی کے خلاف. یہ بھی آپ چیک کر لیں جا کے. تو اس لیے شرم کرو. کرپشن
کو तुम डिफेंड कर रहे हो, इमरान को डिफेंड कर रहे हो, मलिक रियाज को डिफेंड कर रहे हो, किधर जाओगे? तुम्हारा क्या बनेगा? तुम लोगों की कोई अकल है? तुम लोगों की कोई किसी किस्म की जहानत है? तुम्हारा शऊर है कोई तुम्हारे अंदर? शर्म करो ये साफियों, ये जो खास तौर पर यंग साफ़ी हैं, शर्म करो। मैं सिर्फ यही कहूँगा, और आखिर में जाते आते तमाम अवाम से कहूँगा कि इमरान से बेहतर लोग भी हैं। बराबरी पार्टी में आम मेंबर जो हैं हमारे, उससे बेहतर लोग हैं, कोई करप्शन नहीं करते, अपनी तबके के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, उनको सपोर्ट करो, अपने तबके को सपोर्ट करो। इस फ्रॉडिये के चुंगल से बाहर निकलो। ये सिर्फ बाकी लोगों के खिलाफ बात कर करके कुछ बन गया है, असल में ये कुछ भी नहीं है। ये सारा कुछ वही है जो बाकियों को ये कहता था। एक एक करके सब चीज़ें बाहर आ रही हैं और ये आपको अभी भी फंसा रहा है इस काम में कि मैं जी बहुत अच्छा आदमी हूँ। ये अच्छा आदमी नहीं है, इसका नेक इमेज बनाया जाता है। और इसीलिए मैं बार बार बताता हूँ आपको, क्योंकि इतना बड़ा प्रोपेगेंडा हो रहा होता है इसके हक में, सारे लोग इसके पीछे लगे होते हैं, बड़े बड़े मीडिया पे बैठे हुए एंकर इसके हक में बातें कर रहे होते हैं, यूट्यूबर लगे होते हैं, आपको प्रोपेगेंडा मिलता है, आप बयानियां बना लेते हैं, ये झूठ बोलते हैं, मुनाफिकत करते हैं। ये इनकी बातें सुनना बंद कर दो। अगर आपने वाकई सपोर्ट करना है अपने तबके को और इस मुल्क के अंदर एक्चुअली तब्दीली लेके आनी है अपने लिए, तो बराबरी पार्टी को सपोर्ट करो। ये असल पार्टी है जो आप लोगों की पार्टी है। इसके अलावा जितनी पार्टियां हैं वो सियासी हुक्मरान अमीर अशराफिया की पार्टियां हैं।